अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मिर्ज़ा रमज़ान बेग न्यूज़ व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। आज हम ऐसे अफसोसनाक वाक़े का ज़िक्र करेंगे कि 2.5 माह कबल माह रमज़ान के महीने में एक कम सन 8 साला बच्चे को 8 से 10 साला बच्चों ने कत्ल कर दिया बेदर्दी से, और 2.5 माह बाद वो पकड़े गए हैं। वो मासूम का क्या गुनाह था? 8 साला बच्चे को जिस तरह बेदर्दी से कत्ल किया गया और उसकी लाश को जोहर में फेंक दिया गया और ऊपर मिट्टी डालते रहे, ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। आज हम आपके सामने ये गोश्त गुजारेंगे कि ये कहने का इलाका था जहाँ पर 2.5 माह कबल माह रमज़ान के महीने में 8 साला लड़का मुबीन, जिसका वालिद मेहनत मजदूरी करता था, रियाज का ये बेटा था, और उसी के क्लास फेलो जो 2 बच्चे, एक का नाम अली शेर और दूसरे का नाम जैद है। जो अली शेर है उसकी उम्र 8 साल है, दूसरा जो मुल्ज़म है जिसका नाम जैद है उसकी 10 साल है, और जो कत्ल होने वाला बच्चा है उसकी भी उम्र 8 साल है, उसका नाम मुबीन है। ये स्कूल में इकट्ठे पढ़ते थे और एक दिन इनका झगड़ा हो गया क्रिकेट पे कि बाड़ी मैंने पहले लेनी है, उसने कहा मैंने लेनी है, जिसकी रंजिश पर 2 ये लड़कों ने, एक अली शेर ने और जैद ने, इसे पकड़कर एक 4 दीवारी थी प्लाट की, उसके पीछे ले जाकर इसको बेईमाना तशद्दुद किया और उसके बाद ईंटें मारकर इसको कत्ल कर दिया। ये दोनों मुल्ज़मान बच्चे जिनकी 8 साल और 10 साल उम्र हैं, 2.5 माह के बाद पुलिस को सुराग मिला, जिस पे इन्वेस्टिगेशन पुलिस मॉडल टाउन ज़ुहैब रांझा और उनकी जो टीम है, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन हबीब और जो SHO नश्तर कॉलोनी है, उन्होंने मिल के इस पे काम शुरू कर दिया। इसके अलावा CIA भी काम करती रही, और आखिरकार ये 2 मुल्ज़मान जो बच्चे को कत्ल करने के बाद इसके साथ, उसके वालिदैन के साथ उसको तलाश भी करते रहे कि ताकि उनको शक ना हो, उसका वालिद मुल्ज़मान का वो भी तलाश करता रहा। जो मकतूल के वालिद हैं उनका ये कहना है कि बाप को मालूम था कि उसके बच्चे को अगवा के बाद कत्ल किया गया है, लेकिन और जो मुल्ज़मान हैं उसके वालिद को पता था, क्योंकि बच्चों ने बता दिया कि हमने इसको कत्ल कर दिया, और वालिद उस पे मिट्टी डालता रहा और बाकायदा तौर पर उनके गुनाह को छुपाता रहा। SP इन्वेस्टिगेशन के सामने मकतूल का वालिद पेश हुआ और उसने गिड़गिड़ा के बाकायदा तौर पे उनसे इल्तिजा की कि इनके जो वालिद हैं उनको भी मुलव्वस किया जाए, जिस पर SP इन्वेस्टिगेशन ने फौरी तौर पर उसके वालिद को मुलव्वस करने के लिए एक दरख्वास्त भी लिखवाई है और उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अब ये 2 मुल्ज़मान पुलिस की हिरासत में हैं, अली शेर और जैद। इन्होंने मासूम अपने दोस्त क्लास फेलो का ईंटें मार के कत्ल किया। मासूम की वालिदा भी SP इन्वेस्टिगेशन ज़ुहैब रांझा के पास आई और उन्होंने बाकायदा तौर पर टीम के लिए नेक ख्वाहिशात और उनके लिए दुआएं भी की कि उन्होंने हमारे बच्चे के कातलों को गिरफ़्तार कर लिया है। CCP लाहौर, DIG इन्वेस्टिगेशन, इसके अलावा IG पंजाब, जितने भी अफसरान हैं, उनके लिए ये एक चैलेंज था कि जो 8 साल का बच्चा मुबीन, जिसको बेदर्दी से कत्ल करने के बाद उसकी लाश जोहर में फेंक दी गई थी, तो उसका क्या बना है। और आए रोज़ अफसरान इसका नोटिस भी ले रहे थे और इस पे गायब गए अफसरानों को गाइड भी कर रहे थे, लेकिन गुज़श्ता रोज़ 2.5 माह की मेहनत के बाद, SP इन्वेस्टिगेशन की हदायत के बाद मुल्ज़मान दोनों को गिरफ़्तार कर लिया है। जब SP इन्वेस्टिगेशन के सामने दोनों बच्चे जो मुल्ज़मान हैं उनको पेश किया गया, तो उन्होंने बताया कि ये मेरा क्लास फेलो था, पहले हम दोनों क्रिकेट इकट्ठे खेल रहे थे, मेरे जो ताए का बेटा वो भी साथ आ गया, और उन दोनों ने फिर जब इसने बाड़ी नहीं दी तो हम इसको बहाने से दूसरी साइड पे ले गए ताकि दूसरे बच्चों को या मोहल्लेदारों को नज़र ना आए, तो उसको दीवार के पीछे ले जा के उसको पहले तशद्दुद का निशाना बनाया, उसके बाद उसके सर में ईंटें मार मार के उसको बेदर्दी से कत्ल कर दिया। मुल्ज़मान ने ये भी बताया कि पहले भी उनको इस पे रंज था, और जब इसको इन दोनों को मौका मिला तो उसके बाद बच्चे को कत्ल करने के बाद उसकी लाश को जोहर में फेंक दिया गया, और बच्चे की लाश को घसीटते हुए जोहर में फेंक दिया
اور خود اس کی والدہ اور والد کے گھر گئے اور کہا کہ مبین کہاں پہ ہے، تو اس کی والدہ نے کہا کہ وہ تو باہر ہے۔ تو روزانہ یہ لڑکے ڈیلی بنیاد پر ان کے گھر جاتے تھے اور پوچھتے تھے مبین کا، تاکہ کسی کو شک بھی نہ ہو۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اتنے یہ دو کم سن جو بچے ہیں 8 سالہ اور 10 سالہ جنہوں نے یہ مرڈر کیا ہے، ان کی ذہانت دیکھیں، ان کا ذہن دیکھیں کہ کس طرح اس نے اس بچے کو، اپنے کلاس فیلو مبین کو قتل کیا ہے۔ یہ بڑی افسوسناک بات ہے، اور پولیس کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ پولیس نے 2.5 ماہ کی محنت کے بعد جب ان کو گرفتار کیا، اور پولیس کا کہنا ہے کہ ان کو سزا تو اب پتہ نہیں جج دیتے ہیں نہیں، لیکن اس کا چالان جو ہے وہ مکمل بنا کے بھیجیں گے تاکہ ان کو سزا بھی مل سکے۔ اور جو بچہ معصوم، اس کا کیا قصور تھا؟ اس کو اتنی بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ یہ ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے، اس پہ ہمیں توجہ دینی چاہیے۔ والدین کو بھی چاہیے اپنے بچوں پر نظر رکھیں، کہاں جاتے اٹھتے بیٹھتے کیا کر رہے ہیں۔ ہمیں ان پر توجہ دیں گے تو ہمارے معاشرے میں پڑھے لکھے نوجوان وہ آگے آئیں گے۔ اگر ہم توجہ نہیں دیں گے تو ہمارے بچے خراب ہو رہے ہیں۔ والدین کو چاہیے چیک اینڈ بیلنس اپنے بچوں کا رکھنا۔ لاہور شہر کے جتنے بھی علاقے ہیں وہاں پر بھی ظاہر ہے بچے آپس میں کھیلتے بھی ہیں، کودتے بھی ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے بھی ہیں، لیکن والدین کا یہ فرض ہے کہ ان پر کڑی نظریں رکھے کہ وہ کسی غلط سوسائٹی میں تو نہیں بیٹھ رہے۔ آج کا یہ ہمارا میسج تمام وہ جو لوگ ہیں یا والدین ان کے لیے ہے کہ دیکھیں، آپ کے سامنے یہ کہنے کا علاقہ تھا اور یہاں پر اس طرح یہ واقعہ جو افسوسناک پیش آیا ہے، اور پورے لاہور نہیں پورے پنجاب کو چاہیے کہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں کہ وہ کس سوسائٹی میں بیٹھ رہے ہیں، تاکہ اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ رونما نہ ہو سکیں۔ کانا ASP سے بھی ہماری بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں کوئی کلو ملے تھے جس کے باعث ہم نے اس پہ ورک کرنا شروع کیا اور ان 2 قاتلوں تک ہم پہنچ گئے۔ آج ذکر یہ ہوا کہ ان کے والدین بھی ملوث تھے، تو اب پولیس نے اگلا جو ٹارگٹ ہے وہ ان کے والدین ہیں، ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا جنہوں نے اپنے جو بچوں کے ساتھ گنونا کام کیا ہے۔ ان کے ساتھ ان کا والد کا کہنا ہے کہ وہ بھی ملوث ہے، وہ بھی اتنی ہی سزا کے حقدار ہیں جتنے یہ دونوں لڑکے ہیں۔ اور کس طرح انہوں نے ذہن کے ساتھ اس بچے کو وہاں پہ دوسری سائڈ پہ اسکول کی لے جا کے اسے اینٹیں مار کے قتل کر دیا۔ پولیس نے اعلیٰ قتل اور کپڑے جو تھے وہ فرانزک کے لیے بھجوا دیے ہیں، وہ بھی رپورٹ جلد آ جائے گی۔ فی الحال پولیس نے جو نامعلوم کے خلاف مقدمہ تھا وہ نامزد کر کے ان دونوں کو اس میں ملوث کیا ہے، اور اب ان کا ریمانڈ بھی چل رہا ہے۔ پولیس کے لیے یہ بڑا ایک چیلنج تھا جو پولیس نے دن رات محنت کے بعد اس کو ٹریس کیا ہے۔ یہ ایک لوگوں کو میسج بھی ہے کہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں اور ان کی بہتر سے بہتر جو ہے پرورش کریں، ان کو اعلیٰ تعلیم دلوائیں تاکہ بچے جو ہے پاکستان کا مستقبل کا یہ معمار ہیں۔ ہمیں ان کی دیکھ بھال، تعلیم و تربیت کا ہر طرح سے خیال رکھنا چاہیے۔ غلط سوسائٹی میں نہ بیٹھیں، کہیں سگریٹ، پان یا نوشی ایسی کی چیزوں میں ملوث نہ ہوں، کل کو والدین کو پچھتاوا ہو۔ یقیناً آج کا یہ ہمارا میسج آپ کو پسند آیا ہوگا۔ میری ویڈیو کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا، اس سے اچھی بھی ویڈیو آپ کے لیے لے کے آئیں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان مرزا رمضان بیگ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔